देखो ये कैसा हाथ दे दिया इसका। अबे ये कैसा हाथ है? पकड़ो तो अच्छा हीट हुआ है, पकड़ो तो। हुसैन सफदर की बीवी मोमिना के वालिदैन की हकीकत। मोमिना के वालिदैन अलग अलग घर में क्यों रहते हैं? क्या मोमिना के वालिदैन तलाक याफ्ता हैं या फिर मोमिना के वालिद साहब की दूसरी शादी की हकीकत आपके सामने रखेंगे। हुसैन और मोमिना ने ये बात लोगों से क्यों छुपाई और किसने उनका भांडा फोड़ा। माँ साहब की अक्ल जो है वो घास खाने चढ़ गई है और फिर से माँ साहब का नया कारनामा सामने आया है। 10,000 रुपये की घटिया किस्म की फजूल सी चक्की डॉल उठाकर ले आए हैं माँ साहब, और इतनी वाहियात किस्म की डॉल है कि वो बीच वाली उंगली दिखा रही है और माँ साहब वो धड़ल्ले से अपने बच्चे के सामने खोल भी रहे हैं, उसको शूट भी कर रहे हैं, वीडियो भी बना रहे हैं। हाय पता नहीं इस आदमी को, इस लड़के को क्या बोलूँ मैं, इसको पता नहीं कब अकल आएगी इसको। माँ सफदर की वालदा और सबा खुद भी परेशान थी कि 10,000 का तुम क्या उठा के ले आए हो, और वालदा भी कह रही हैं कि वापस कराओ, लेकिन माँ साहब के पास पैसे की गर्मी बहुत है तो माँ साहब को अकल नाम की कोई चीज़ ही नहीं है। बातिल को बिगाड़ने में 90% हाथ इसी माँ साहब का है और लोग अब हर वीडियो पे बस यही कमेंट करते हैं कि बदतमीज़ बच्चा है। इसके अलावा लोगों के पास कोई बात करने को नहीं होते। इन दोनों चीज़ों पर बात करेंगे, आपने वीडियो को एंड तक लाजमी सुनना है। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले तमाम ही लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। और मोमिना के हवाले से लोग मोमिना से काफ़ी सवालात पूछते थे कि आपकी वालदा कहाँ है, तो बहुत से लोगों ने पूछा भी, उनसे बात भी की, बहुत सी चीज़ें हुई, लेकिन एट द एंड हमें भी नहीं पता था कि मोमिना की वालदा हैं। ये मुझे ज़रूर पता था कि उनकी एक बहन भी है जो रील्स भी बनाती है, एक भाई भी है उनका जिनकी 2 बेटियां भी हैं, और मोमिना खुद है। बाकी मुझे एग्जैक्ट नहीं पता उनके कितने बहन भाई हैं, लेकिन मोमिना ने अपनी वालदा का जिक्र बड़े दिनों के बाद किया। और हमने देखा भी कि जब साइकिल बेचनी थी तो मोमिना के जो वालदा हैं उनके घर पे ये लोग गए थे और वहाँ पर हमने देखा कि उनकी वालदा बिल्कुल अलग रहती हैं और उनकी बच्चियाँ भी बहुत छोटी छोटी सी हैं, जबकि वालिद साहब की काफ़ी अच्छी बड़ी एज की उनकी उम्र है ना। तो बात दरअसल ये है कि कोई ऐसी बात नहीं है कि इनके वालिदैन की तलाक हो चुकी है या ऐसी कोई बात है। एक कमेंट के ज़रिए ही मुझे पता लगा था कि मोमिना के फादर ने दूसरी शादी कर रखी है और ये उनकी दूसरी वाइफ हैं, और एज में भी वो काफ़ी छोटी हैं, और हमने देखा भी है कि उनके बच्चे भी काफ़ी ज़्यादा छोटे हैं। बाकी उनकी पहली वाइफ है नहीं है मुझे नहीं पता, हो सकता है उनका इंतकाल हो गया हो या फिर वो उसी घर में रहती हों। बहरहाल मैंने उस घर में तो कभी इनकी वालदा को नहीं देखा। हाँ, दूसरे घर में उनकी वालदा ज़रूर रहती हैं जो कि उनकी स्टेप मदर हैं और जो कि छोटी भी हैं, और वो हो सकता है इनके वालिद ने किसी को सहारा देने के लिए शादी कर रखी हो या फिर कोई मजबूर खातून हो, तो बड़ी अच्छी बात है, ये इसमें कोई गलत बात नहीं है और हमें गलत बात करनी भी नहीं चाहिए। और मोमिना जो कि ख़ुद एक व्लॉगर नहीं है, हुसैन साहब व्लॉगर हैं तो वो हर चीज़ दिखाते हैं, तो मेरा ख्याल है हुसैन की जो ससुराल है वो वैसे भी उनके वालिद के अलावा कोई वीडियोज़ में नहीं आता है। उनकी बहन मैंने देखा है कि थोड़ी बहुत रील्स बनाती हैं, लेकिन वैसे प्रॉपर कोई व्लॉगिंग नहीं करता। तो मेरा ख्याल है जितना इंसान को बताया जाए उतना ही मेरा ख्याल है पता होना चाहिए। और मोमिना को भी चाहिए कि बजाय लोग आकर गलत कमेंट्स करें कि आपके माँ बाप की तलाक हुई हुई है या फिर क्या जो भी मामला है, बहरहाल हो सकता है जो मैंने बताया हो वो भी गलत हो, मैंने कमेंट के ज़रिए ही बताया है। अगर आप में से किसी को मोमिना के पेरेंट्स के बारे में कुछ पता है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। बाकी मेरे ख्याल से अभी जितनी बातें बन रही हैं या लोग जितने सवालात कर रहे हैं, मोमिना को आकर खुद ही ये तमाम तर बातों की बारे में बता देना चाहिए, क्योंकि बजाय इसके कि लोगों की आप मुंह से सुने कि सेपरेशन हो गई, तलाक हो गई, अलग अलग रहते हैं, ये हो गया वो हो गया, आपको खुद हकीकत बता देनी चाहिए। और अगर वालिद ने दूसरी शादी की है तो उसमें कोई गुनाह नहीं किया, हमारा दीन इस बात की इजाज़त देता है, तो फिर मोमिना क्यों इतना हेजिटेट हो रही है इन चीज़ों को बताने में। बहरहाल ये बात करते हैं माँ साहब के हवाले से। तो कल की वीडियो में भी तमाशे हुए, खूब तमाशे हुए, और ऐसे तमाशे हुए कि पूछे मत। मैं अक्सर सोचती थी कि ये जो बच्चा है बासिल, ऑब्वियसली बच्चे तो सारे सेम होते हैं और बच्चे जो है वो फितरत पे होते हैं, लेकिन माँ साहब ने इस बच्चे को इतना स्टबर्न मतलब ज़िद्दी बना दिया है, हर उसकी चीज़ मुंह से निकलती है वो बंदा पूरी कर देता है। आज भी हमने देखा कि कारी साहब के पास उसने अलिफ बा पा 2 लफ्ज़ पढ़े तो वो पहुंच गया दुकान पे उसको दिलाने के लिए तोहफ़ा, और तोहफ़ा भी कोई छोटा मोटा नहीं, 10,000 रुपये का इंतहाई फजूल तोहफ़ा। पहले चिपकली वाला केक, अब ये चक्की डॉली, मतलब एक ऐसी चीज़ जो कि बच्चा खुद डर रहा है, बच्चे को नहीं पता कि मैं क्या उठाकर ले आया हूँ, माँ साहब उसके पीछे भाग रहे हैं तो वो खुद डर रहा है। तो बच्चा, आपको पता है कि बच्चा मतलब हालांकि वो खुद जो है वो दुकान से सिलेक्ट करा उसने और घर जाके वो उससे खेल तक नहीं रहा, वो डर रहा है उससे। तो जब आपको पता है कि बच्चे को अपने बुरे अच्छे का पता ही नहीं है, तो बहैसियत वालिद
آپ اگر اس کو آپ پڑھا رہے ہیں لکھا رہے ہیں تو آپ اس کو کوئی ڈھنگ کی چیز دیتے. آپ کے بھائی نے اس کو اتنا اچھا ایک بورڈ لا کے دیا تھا, وہ آپ لوگوں نے اندر چھپا دیا. اور اتنی اچھی چیز تھی, وہ پڑھنے لکھنے والی چیز تھی, آپ اس کو بکس دیں. اب اس کی گروئنگ اسٹیج ہے, آپ اس کو کچھ ایجوکیشنل ٹوائز دیں بجائے اس کے کہ وہ آپ کبھی چھپکلیوں والے کیک بنا رہے ہیں اور کبھی انتہائی واہیات قسم کی چکی ڈال لا رہے ہیں. اب یہ چکی ڈال دکھاتے دکھاتے انہوں نے کچھ ہاتھ دکھائے اور بولا کہ یہ کیسے اشارے ہیں. مطلب آپ کو نہیں پتا کہ وہ آپ کیمرہ پر کیا چیز دکھا رہے ہیں. سب پتا تھا ماس صاحب کو کہ وہ کس طریقے کا گندا اشارہ تھا اور بچوں کے لیے وہ ٹوائے نہیں تھا. کھلنے کے بعد بھی والدہ نے کہا کہ تم اس کو پیک کر دو, کسی طریقے سے بات کر لو دکاندار سے کہ بھائی 2-4 پیسے میں کم میں لے لو, واپس کچھ کر لو. وہ بہت اچھا مشورہ دے رہی تھی آپ کو, لیکن اس پر بھی آپ نے والدہ کو ایسے جھڑک کے کہہ دیا کہ نہیں اب میں کیا واپس کراؤں گا. حالانکہ وہ ٹوائے نہ ٹی وی پر مطلب میڈیا پر دکھانے والا تھا, نہ ہی بچے کو دینے والا تھا. بچہ پوچھے گا کہ بھائی یہ کیا چیز ہے, اور آپ نے اس کو دوبارہ سے وہی ہاتھ ڈال کر ڈبے میں دیا ہے, میں نے خود دیکھا ہے. تو بڑی ہی عجیب سی بات ہے. پھر اس کے اندر جو چھری نائفس وغیرہ تھی وہ کتنی خطرناک تھیں. اب وہ آپ کو پتہ ہے کہ اب آپ کے گھر میں 2-2 3-3 بچے ہیں ماشاءاللہ سے, اگر وہ کبیر دیکھ لے, وہ خدا نخواستہ وہ ڈر جائے, لوگ آپ کو دیکھتے ہیں, خدا نخواستہ لوگ دیکھنے والے ڈر جائیں, تو پلیز خدا کا واسطہ ہے اپنی آڈینس کو ایٹ لیسٹ وہ چیز دکھائیں جو اچھی ہو, جو دیکھنے کے قابل ہو. لیکن آپ لوگوں نے تو اس حد تک جو ہے وہ آپ لوگ گر چکے ہیں کنٹینٹ بنانے کے چکر میں کہ آپ لوگوں کو یہ تک نہیں پتا ہوتا کہ آپ لوگ ویڈیو میں دکھا کیا رہے ہو. دوسری طرف وہ بچہ جو ہے وہ مار رہا ہے سب کو, خاص طور پہ عبداللہ کو. اتنے برے طریقے سے وہ اس کو مارتا ہے, آپ لوگ اس کو منع تک نہیں کرتے ہو کہ بھائی نہیں مارنا ہے. گھر میں جو آتا ہے وہ اس سے بدتمیزی شروع ہو جاتا ہے, اس سے لڑائی شروع ہو جاتا ہے. تو بہرحال مجھے بہت سے کامنٹس بھی آئے ہیں کہ ہمارا چھوٹا بچہ ہے وہ آپ لوگوں کے کانٹینٹ کو دیکھ رہا ہے, باسل کو دیکھ رہا ہے اور وہ بڑا ضدی سا ہوتا جا رہا ہے. تو یہ کامنٹ پبلک ہیں, میرے پاس پڑے ہوئے ہیں. تو اب آپ سوچیں نا کہ اس طریقے کے کتنے, ہماری ویڈیو ظاہر ہے بہت, ہماری کوئی اتنی آڈینس تو نہیں ہے جتنی ماس کی ہے, تو آبویسلی لیکن دیکھتے ہیں لوگ اور کامنٹ کرتے ہیں. تو اب آپ خود بتائیے کہ جو ان کو دیکھتے ہوں گے وہ لوگ کتنے پریشان رہتے ہوں گے. ابھی کل پرسوں نادیہ خان جو ہماری ایک پاکستان کی بڑی مشہور اداکارہ ہیں, انہوں نے بڑی اچھی ویڈیو بنائی اور ڈکی کے حوالے سے, رجب کے حوالے سے انہوں نے بتایا کہ ہمارے بچے ان کو دیکھتے ہیں, ان کو منٹور مانتے ہیں, ان کو اپنا پاگل ہے ان کے پیچھے. اور اکثر میں نے بھی دیکھا ہے, میں جب ویڈیوز بناتی ہوں ان کے اوپر, حالانکہ میں کوئی ہارش ورڈز استعمال نہیں کرتی, میں بہت خیال کرتی ہوں کہ میں کوئی ایسی غلط الفاظ یا غلط بات نہ کر دوں, لیکن لوگ مجھے کامنٹ کرتے ہیں, مطلب گالم گلوچ تک لوگ دے رہے ہوتے ہیں. پھر میں ان کے کامنٹس ہائڈ کرتی ہوں کیونکہ لوگ اتنا پاگل ہیں ان کے پیچھے. حالانکہ یہ لوگ کیا دکھا رہے ہیں, مجھ سے لوگ کہتے ہیں کہ آپ اپنا کنٹینٹ بنائیں. میں نے کیا دکھانا ہے, میں نے آپ کو اپنی فیملی دکھانی ہے, میں نے آپ کو اپنے بچے دکھانے ہیں, آپ لوگوں نے میرے بچے دیکھنے ہیں, میرا گھر دیکھنا ہے, میری فیملی دیکھنی ہے. اوبویسلی میں یہ ساری چیزیں تو نہیں دکھاؤں گی آپ کو. تو مجھ سے کہتے ہیں کہ آپ اپنا کنٹینٹ بنائیں. حالانکہ یوٹیوب نے یہ رائٹس آپ کو دیے ہیں کہ آپ ریاکشنز, ریویو, کرٹیسزم کر سکتے ہو, لیکن اس کے باوجود لوگ آ کر ماں صفدر کے پیچھے ایسے پاگل ہیں. حالانکہ جو 14 سے 17 ایئرس کے جو لوگ ہیں وہ ان کو پاگلوں کی طرح دیکھتے ہیں. حالانکہ یہ لوگ کیا دکھا رہے ہیں, کوئی اچھی چیز نہیں دکھا رہے, کوئی پروڈکٹیو چیز نہیں دکھا رہے, کچھ اچھا چیز اپنی ویڈیوز میں نہیں دکھا رہے. اور ہم ان کی ویڈیوز پر موسٹلی ایسی ہی بات کرتے ہیں کہ لوگوں کا مائنڈ کھلے, اور لوگ بہت سے آ کر ہم سے متفق بھی ہوتے ہیں. کہنے کا مقصد میرا صرف اتنا ہے کہ یہ لوگ کتنا لوگوں کو غلط گائیڈ کر رہے ہیں. 10,000 کسی نے, کل میں ماس صاحب کی کامنٹس پڑھ رہی تھی تو کسی نے کہا کہ 10,000 میں تو ہمارے مہینے کا راشن آ جاتا ہے. اب آپ سوچیں کہ یہ بندہ 10,000 روپے کا فضول سا ٹوائے اٹھا کر لے آیا ہے, اور پھر اس کو عقل تک نہیں ہے, عقل نام کی اس کے اندر چیز نہیں ہے. اس کی ماں کہہ رہی ہے, اس کی بیوی بھی کہہ رہی ہے کہ بھائی آپ یہ کیا اٹھا کر لے آئے ہو, لیکن نہیں, پیسے کی گرمی بہت ہے, آگ بہت ہے, اور مطلب دکھانا ہے, شو آف کرنا ہے کہ ہمارے بچے ہیں. بچوں کو مٹیریلسٹک بنا کے رکھ دیا ہے, اس کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ میں کر کیا رہا ہوں. اینی ویز آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے, مجھے کامنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیجیے گا. ان تمام لوگوں کا بہت شکریہ جو سمجھتے ہیں کہ ہم ویڈیو صحیح بنا رہے ہیں. باقی جن کی عقلوں پر پردے پڑ جاتے ہیں ان کو تو پھر اللہ ہی راہ راست پر لا سکتا ہے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, ٹل دین ٹیک کیئر, ٹاٹا بائے بائے, اللہ حافظ.